جی जो SHO साहब के साथ खुद वो सीधी सड़क से आ गए, जी। हम पता नहीं कहाँ टूटी हुई सड़कों से घूम के वापस आए तो वो भी यहीं खड़े थे। बीच में दरमियान वाले रास्ते में पुलिस खड़ी की हुई थी कि यहाँ से ना निकल आए आप। तो हम क्या कोई मुजरिम है, कोई गलत काम कर रहे हैं, हमने यहीं तक पहुंचना था, 400 पुलिस वाले खड़े कर देते हैं। उनको किस चीज़ का डर है? मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हैं पाकिस्तान के, वो इलेक्टेड मेंबर्स हैं, लाखों लोगों के नुमाइंदे हैं। अगर वो आ जाएं, वो कैसा जुर्म कर रहे हैं कि वो अपने मुल्क में एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा सकते। और आपको पता है मंगल वाले दिन पार्लियामेंटेरियंस आते हैं, तो आप उसके रास्ते में पंजाब पुलिस आके खड़ी हो जाए कि जी पंजाब के अपोजिशन के मेंबर्स नहीं आ सकते, हालांकि वो फॉर्म 47 वाली हुकूमत है और असली नुमाइंदे जो हैं पाकिस्तान के वो नहीं आ सकते, अपने मुल्क के अंदर फिर नहीं सकते। तो आप हालात तो आपके सामने ये देखे, बेचारों को बाकायदा पूरा गैर पन्हा के खड़ा किया हुआ है, जैसे कि पता नहीं कोई दहशत गर्द आ रहे हैं। अपने लोगों के साथ ऐसे तो नहीं किया जाता। ये किस किस्म का हम अपने मुल्क को क्या बना रहे हैं? अच्छा। और कभी आए हैं कोई लोग, आज जब आते हैं पार्लियामेंटेरियंस, वो आके यहाँ असेंबली लगाते हैं, रेजोल्यूशंस पास करते हैं, वो उन्होंने आज तक क्या किया है जिसकी वजह से आप राइट गियर के अंदर लोगों को यहाँ पे लेकर आए? आज तक वो इतनी तमीज़ से आराम से आते हैं, जहाँ ये रोकते हैं लोग, हम भी रुक जाते हैं, वो भी लोग रुक जाते हैं। तो ये उनकी तैयारी में है। देखें बेचारों को 40 50 बंदे खड़े किए हुए हैं राइट गियर में, उनके साथ भी ज्यादती। अब देखो हम 4 खवातीन बैठी हैं, लेकिन 50 बंदे इन्होंने सामने खड़े कर दिए हैं तैयार करके। हमने क्या करना, हम तो हमेशा आपको पता है यहीं आके बैठते हैं। तो फिर क्या ऐसा प्रेशर है? वो पुलिस वाले कह रहे हैं कि हलीमा खान हमें बहुत भगाती है। अभी हम इधर सुकून से खड़े हुए थे, कह रहे हैं पता नहीं किधर से आएंगी, हम कभी इस नाके पे जाएंगे कभी उस पे जाएंगे। तो क्यों आप नहीं, भगा रही हैं पुलिस वालों क्योंकि को? क्योंकि हम यहाँ लोकल है ना। देखें जी हम 2 साल से, हमारा अडियाला तो हमारा दूसरा घर है, तो एक पिछले रास्ते से कच्चा रास्ता है। जी जी। हमने कहा इस तरफ बैठते हैं, क्योंकि देखिए ये हमें कब्रिस्तान पे खड़ा कर देते हैं, और वो पिछली दफा लोगों को डेंगू हो गया था। वो कब्रिस्तान में इतना मोटा मोटा मच्छर था, और आप लोगों को सबको, हम सब के लिए वो मच्छर काफी जहरीले किस्म के थे। तो हमने कहा हम यहाँ अपनी ओरिजिनल जगह पे आ जाते हैं। तो उसके लिए यहाँ खुद ये सीधी सड़क से आ गए सारे जी जी। पुलिस वाले। नहीं, और हम गलियों गलियों में खड़े किए हुए हैं। वो कह रहे हैं कि हम इधर खड़े रहेंगे अब धूम में, हलीमा खान अब पता नहीं किधर से आ जाएगी। नहीं, तो हम वो कोई छोटी गली से आ गए, जी जी। हमें अपने रास्ते आते हैं। क्यों इनको बेचारों को खड़ा कर दिया? मैम ऐसा क्या ज्यादती है, क्या प्रेशर है, गर्मी क्या? में जी। ज्यादती है। पता नहीं क्या पता अरेस्ट करना, अरेस्ट वारंट तो है ना। अच्छा, ये मैम अब ये कब तक चलता रहेगा, ये इसी तरह का सिलसिला? आखिर ये कहीं पे जब तो तक जाके इमरान खान रिहा नहीं होते, और तो इमरान खान कैसे रिहा होंगे अब? जब हम उनको रिहा करवाएंगे। लेकिन वकला तो ये भी कहते हैं कि अगर उनकी सारी केसेस में जमानत हो जाती है, उनके सारे केसेस में रिलीफ मिल जाता है, तो फिर भी इमरान खान की रिहाई मुश्किल है। क्यों? क्योंकि प्रेशर में तो वो लोग हैं जो इंसाफ नहीं दे रहे हैं, उनके ऊपर बहुत सख्त प्रेशर है इस वक्त। देखिए जब आप इंसाफ नहीं देंगे, कितने जज हैं जो अ, पीछे हट गए हैं। बहुत ज़बरदस्त जजेस हैं, उन्होंने बड़ा प्रेशर दिया है, बड़ी धमकियाँ देखी हैं, बड़े उनके ऊपर थ्रेट्स आई हैं उनको, उसके बावजूद जजेस खड़े हुए हैं। हम इमरान खान बारी बारी कहते हैं उन जजेस को हीरो माने जिन्होंने प्रेशर बर्दाश्त किया, लेकिन इंसाफ के साथ दिया, इंसाफ का साथ दिया। तो जो थोड़े बहुत जजेस हैं वो भी अंडर प्रेशर है। तो ये ये लोग, कोई भी ये प्रेशर अब सस्टेन नहीं करेगा। कितनी देर तक वो जुल्म करेंगे, कितनी देर तक वो अ, अ, गलत जजमेंट्स देंगे। जजमेंट एक दफ़ा जो जज दे देता है ना, उसके रिकॉर्ड से तो नहीं कहीं जाएगी ना। जब सारा केस के अंदर पता है कि ये बेगुनाह है, आज वो थोड़े अरसे के बाद जब वो टाइम गुजरेगा, तो उनके बच्चे, उनके आगे, इंसान अपने बच्चों के लिए कितना कुछ करता है, क्या पता बच्चों को शर्म आए कि वो नाम नहीं हट सकेगा कि नाजायज़ सज़ा इमरान खान को हमारे वालिद ने दी थी, या हमारे दादा ने दी थी, या हमारे नाना ने दी थी। ये तो रिकॉर्ड से नहीं जाएगा ना। तो इसलिए किसी ना किसी वक्त पे तो कोई खड़ा हो जाएगा और कहेगा कि मैंने इंसाफ के तकाजे पूरे करने हैं। तो उम्मीद नहीं ख़त्म करनी चाहिए, हमें उम्मीद है
دیکھیں پولیس والے بیچارے بھی ان کے ساتھ بھی زیادتی ہوتی ہے، وہ بھی ہمارے سے زیادہ مجبور تو وہ ہیں جن کو دھوپ میں کھڑا کر دیتے ہیں. ہمارا کیا، ہم تو چھاؤں میں آ کے بیٹھ کے موسم اچھا ہو گیا، ہم نے تو یہاں بڑی گرمی دیکھی ہوئی ہے. میڈم آپ صبح اسلام آباد ہائی کورٹ گئے تھے، وہاں پہ جو کیس لگا ہوا تھا خان صاحب کا، اس حوالے سے کیا اپڈیٹ آئی ہے؟ اور ابھی تک سلمان صفدر ابھی صاحب تک اس کو کی جو امید اپڈیٹ تھے، نہیں آئی ہے، نہیں اس کی ججمنٹ نہیں ہے، نہ نہیں ہی پتا تاریخ چلا. دی گئی ہے اور اس نے کہا تھا نوٹس دوں گا. جی نوٹس کا کہا تھا. نوٹس تو کل کے لیے دینا چاہیے نا. لیکن انہوں وہ نے صرف ملتوی ہو گئی ہے، غیر ایک ہی لفظ بولا کہ ہم دیکھ لیتے ہیں. اچھا اب وہ پتہ نہیں کب تک دیکھیں گے. ہاں کیا کریں، لیکن ان کی اینڈ آ گئی ہے، عمران خان کی تو نہیں. عمران خان نے تو سامنا کیا اپنے سارے کیسز کا. آج سپریم کورٹ میں جو ہے وہ 26ویں ترمیم کا کیس بھی لگا ہوا ہے، اچھا تو اس پر کیا کہیں گے؟ مجھے نہیں پتا. آج اس کا کیس 11 بجے تھا، اچھا پھر کیا ہوا اس کا؟ ابھی تک چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے کہ یہ انصاف کے تقاضے پورے کر سکیں. ان کے اوپر پورا پاکستان دیکھ رہا ہے، ججز کو اور اب سارے پاکستان کو اور ہم سب کو سسٹم سمجھ آ گیا کہ آخر میں عدالتیں ہیں جن کے پاس ہمیں جانا ہے، اور عدالتیں ہیں جن کو انصاف دینا ہے، اور عدالتیں ہیں جو جرم کر رہی ہیں جب انصاف نہیں دے رہی. تو انشاءاللہ یہ وقت بھی گزر جائے گا. میم کشمیریوں نے تو اپنا حق لے لیا. وہاں کی بات کی جا رہی ہے کشمیریوں کی کہ وہ اگر ایک دفعہ کہہ دیں کہ بند تو پھر بند. وہ پورے جب ایک چیز شروع ہو جاتی ہے تو پھر جب یہ چیز بند بھی نہیں ہوگی، یہ رکے گی نہیں، کیونکہ ایک حد ہوگی ہے نا ظلم کی. آپ دیکھ تو رہے ہیں، ہم بھی تو کیا دیکھ رہے ہیں. یہ بیچارے پولیس والے اس لیے کھڑے تھے، وہ کیا سوچتے ہوں گے. یہ 50 گیئر میں پولیس والے، میڈم وہ پولیس کتنے، والے 1 2 3 4 خواتین ہیں، 4 بھی پوری نہیں ہے. 4 پوری نہیں ہیں. اب اس کا 4 خواتین اور بیچارے 50. وہ سوچتے ہوں گے ہم نے اس دن کے لیے کھڑے ہوئے تھے کہ ہمیں 50 کی ضرورت پڑے، کہ وہ بھی لائرز ہیں. اور آپ کو پتہ ہے لائرز کتنی مشکل پیش، یہ لوگوں کو کتنا تنگ کرتے ہیں. علیمہ خان صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک تحریک تحفظ عین پاکستان کی طرف سے چارٹر تیار کیا جا رہا ہے اچھا کہ اوور آل جو پاکستان کے اندر حالات ہیں، مہنگائی چیزیں ہیں، اس کے بعد جو ہے نا وہ ٹائم دیں گے، اور ٹائم کے بعد جو ہے وہ اس پہ امپلیمنٹ کروانے کے لیے باہر نکلیں گے. تو آپ یہ بتائیں کہ کل خان صاحب کا جو فیصلہ ہے وہ بھی امپلیمنٹ ہوتا ہمیں نظر آیا ہے کہ محمود خان چکزئی کو اپوزیشن لیڈر اور علامہ راجہ ناصر عباس کو جو ہے وہ سینٹ کے اندر اپوزیشن لیڈر بنا دیا گیا. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جو ہے اس سے فرق پڑے گا، اس سے چیزیں بہتر ہوں گی اگر یہ خان صاحب کا یہ جو اتنا بڑا فیصلہ ہے؟ عمران خان نے جیل سے کیسے نکلنا ہے؟ ہم بھی ایک دوسرے کو یہ سوال پوچھتے ہیں، خان صاحب کو بھی ہم کہتے ہیں. تو اللہ کے اوپر یقین رکھا ہوا ہے کہ عمران خان کو حالات ایسے بن رہے ہیں جس کے باعث ان کو چھوڑنا پڑے گا. دل تو ان کا بھی نہیں کرتا چھوڑنے کو، روز ایک کیس کے اندر کر دیتے ہیں. اور لوگ آ کے ہمیں کہتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ 10 سال تک عمران خان قید سے نہیں نکلیں گے. آپ جیسے بچے کھڑے ہو کے ہمیں کہہ رہے تھے جی ہم نے سنا ہے کہ 10 سال تک عمران خان قید سے نہیں نکلے. کیسے، کس نے فیصلہ کیا؟ اللہ کا بھی تو کوئی پلان ہے نا. ایسے ہو سکتا ہے کہ ہم 10 سال یہ کیس کتنی دیر چلے گا؟ یہ ججز تنگ آ جائیں گے ابھی تھوڑے دنوں میں. دیکھنا یہ جو سسٹم ہے نا، یہ اگر یہ انصاف کے تقاضے عمران خان کے ساتھ اگر نہیں ہو سکتے تو آپ کا خیال ہے کہ باقیوں کے ساتھ ہمیں مل جائے گا انصاف؟ یہ عدالتیں ہمیں دے دیں گی؟ ججز کو نہیں دی، وہ خود گئے. وہ ججز خود کھڑے ہیں جا کے عدالتوں کے اندر، سپریم کورٹ میں. تو یہ سسٹم اپنے آپ کو یا ٹھیک کرے گا یا کلیپس کر جائے گا. آپ کو نظر آ رہا ہے کوئی آگے جا کے کہ یہ سسٹم کولیپس کر جائے گا؟ کلیپس کیا نہیں ہوا جو آج کل ہو رہا ہے. یہ جس قسم کا انصاف کے آج کل کیس ایک طرف جا رہا ہوتا ہے، فیصلہ دوسری طرف جا رہا ہے. 10 سال کے لوگوں کو قید دے دی ہے. وہ کیا ان کے اوپر کوئی کون سا آپ کو پتہ ہے کہ کیا کسی اور شہر میں تھے کہ سزائیں ایک اور شہر میں ہو رہی ہیں؟ ایسے تو نہیں ہوتا جو یہ کر رہے ہیں. جی ایچ کیو حملہ کیس بھی تھا آج، اور ملاقاتیں بھی ہیں آپ کی. تو ویسے حملہ کیس میں تو آپ کو نہیں جانے دیا جاتا. میرا خیال ہے کہ جی ایچ کیو کی سمجھ نہیں ہے کہ ہم بڑے خوش تھے کہ دوبارہ بحال کیا انہوں نے، جو ویڈیو لنک کا سسٹم کرنے لگے تھے. لیکن آج سمجھ نہیں آئی کہ آج، کیونکہ اس میں کافی ملزم جاتے ہیں جیل کے اندر. ہم نے دیکھا ہوا ہے ڈیالہ میں بہت لوگ جاتے ہیں. آپ کئی دفعہ 80 لوگ ہوتے ہیں اور کچھ 20-30 لائرز ہوتے ہیں. آج سوائے عمران خان کے اور 4 لائرز کے کسی کو نہیں اندر کیا.
मुझे लगता है ये कार्रवाई पूरी करने गए, मेरा ख्याल है यही करने गए ऐसे ही होंगे। आज केस के हवाले से शेख रशीद साहब भी आए थे, जब वो ये अडियाला जेल से निकले तो इंतहाई गुस्से में थे क्यों कि हमें नहीं अंदर जाने दिया? 4 घंटे एक गेट पे रोका है, 3 घंटे एक पे रोका है, उसके अच्छा। बाद आप वापस लौट। और फिर अंदर हमें जाने भी नहीं दिया गया था, ये अंदर मैं यही कह रही हूँ जो आज हमें लग रहा है, अभी हमें नहीं पता, लेकिन ये कार्रवाई पूरी की गई है इमरान खान की हाजिरी लगाने के लिए। यहाँ पे केस थोड़े है, ये तो सिर्फ उन्होंने इमरान खान को किसी के साथ मुलाकात नहीं करने देना, और इस सिलसिले में उनको ये डर है। देखें कितने खौफजदा हैं कि पूरा पहले सिस्टम, पहले वीडियो लिंक की बातें कर रहे थे, फिर अब वो इमरान खान की हाजिरी मेरे ख्याल में सिर्फ इन्होंने लगवानी थी और लॉयर्स को अंदर भेजा है, हाजिरी लगवाई है। केस वैसे भी कोई नहीं है, लेकिन टेक्निकल कोई मैं क्या मैं टेक्निकली पूरा किया है 9 इसको। मई जब हुआ था तो खान साहब जेल के अंदर थे, तो कौन सा केस बनता है ऐसे? बहुत शुक्रिया।